अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट शाही नसीर और आज एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हरीसे की रेसिपी लेकर हाजिर हुआ हूं। तो ये पिछले साल वीडियो डाली थी हरीसे की, तो बहुत ज़्यादा पसंद की गई है और यही वीडियो वायरल हुई है। तो अभी इसको दोबारा बनाते हैं और क्वांटिटी 1 किलो की है हरीसे की। पहले 2 किलो डाली थी, अब 1 किलो की है। तो बहुत ज़्यादा इसकी फरमाइश आ रही थी, तो कोई भी क्वांटिटी छेड़े बगैर ही इसको बनाइएगा जो मैं बताऊँ आपको, क्योंकि ये ज़रूरी है वरना हरीसा ख़राब हो जाएगा आपका। और इस चैनल पे मेरे 1000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो जल्दी से बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें प्लीज़। ये कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं इसके। तो ये हमने 1 किलो गोश्त लिया है बगैर हड्डी का, और हड्डी रहता से ली है ये, ताकि यखनी इसमें शामिल हो जाए। तो रूखा ही गोश्त लेना है हमने। और ये 2 अदद प्याज हैं दरमियाने साइज़ की, और 2 चम्मच लिए हैं हमने बड़े काली मिर्चों के, 1 चम्मच लिया गरम मसाले का, और 1/4 चम्मच लिया है सफ़ेद मिर्च का, और नमक 1 चम्मच है, वो आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। और ये 25 ग्राम दाल है गोल वाली खिचड़ी वाली, और ये चावल लिए हैं 25 ग्राम। तो ये दाल यही वाली लेनी है हमने गोल, वो जो टूटी हुई दाल होती है वो नहीं लेनी है हमने, उससे जायके का फ़र्क पड़ जाता है। तो ये गोल लेनी है हमने। और गंदम भी देख लें, ये 200 ग्राम गंदम हमने लिया 1 किलो गोश्त के साथ। और ये गंदम मैं आपको दिखाता हूँ, ये गंदम कुटी हुई गंदम है, इसका छिलका उतरा हुआ है ऊपर से। तो प्याज डालेंगे इसमें। तेल हमारा गर्म हो चुका था, इसमें प्याज डाली है हमने, तो इसको कर लेते हैं अभी फ्राई। तो प्याज हमारी फ्राई हो चुकी है, तो अब इसमें हम डालते हैं गोश्त। तकरीबन 1.5 चम्मच इसमें डाला हमने अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये गोश्त हमारा फ्राई हो रहा है, तो इसको थोड़ा सा और भूनते हैं। खुश्क मसाले जो दिखाए थे वो भी डाल दिए हमने। तो भुनाई हो चुका है गोश्त हमारा, बहुत ज़बरदस्त, बहुत लाजवाब। अभी हम इसमें पानी डालने लगे हैं, भुनाई हो चुकी है सारी चीज़ें। तो तकरीबन गोश्त से थोड़ा सा ही ऊंचा पानी हम डालेंगे। तकरीबन 15 मिनट का इसको हम प्रेशर लगाने लगे हैं। तो गोश्त हमारा गल चुका है। इस दौरान हम इसमें ये अपनी चीज़ें डाल रहे हैं, वो मूंग की दाल है और चावल है, तो ये हमने इसमें ऐड कर दिया इस मौके के ऊपर। तो बॉयल इसमें आ गया। अभी हम इसको हल्की स्पीड पे फिर दोबारा से लगाने लगे हैं प्रेशर। तो अभी ये तकरीबन 2-3 घंटे के लिए भिगो दिया था, 2-3 घंटे हो चुके हैं। तो अब इसको हम बॉयल करने के लिए रखने लगे हैं। नमक इसमें भी डाल देंगे ताकि जायका हमारा एक जैसा रहे। तो अभी ये तकरीबन आधा घंटा लेगी, तो ये बॉयल हो जाएगी। गंदम हमारी रेडी हो चुकी है। तो ये कुछ इस कंडीशन में हमने इसको बॉयल करना है। गोश्त हमारा रेडी हो चुका है। अभी एक बोटी तोड़ के भी दिखाते हैं। तो ये इस तरह रेशा रेशा अलग होना चाहिए। तो अभी इसको प्लेट में निकाल लेते हैं गोश्त को, और इसको सारा चूरा कर लेंगे रेशे रेशे अलग करके, और हड्डियाँ वगैरह भी अलग कर लेते हैं जो इसके अंदर हैं थोड़ी बहुत। 1-2 हड्डियाँ वो ग्राइंडर में मसला करेंगी वरना बाद में। तो अभी इसके अंदर हम जो इसका मटेरियल हमने अलग करा, तो ये मटेरियल इसमें मिक्स हो जाएगा गंदम में। रेशा रेशा लदा लदा कर लिया। तो अभी हम इसको करते हैं इसमें मिक्स। तो ये मिक्स कर लिया हमने गोश्त। तो
ابھی ہم اس کو کرتے ہیں گرینڈ کرنے کے بعد پھر اس کو پکائیں گے. تو ابھی اس لیے نہیں پکا رہے کیونکہ پھر نا گرینڈر گرم ہونے کی وجہ سے مشین خراب ہو جاتی ہے. تو اب باری ہے ہریسے کو گرینڈ کرنے کی. تو یہ گرینڈ ہمارا ہریسہ ہو چکا ہے. چوپر کے اندر ہم نے اس کو کرا ہے, بہت شاندار ہوا ہے. تو ابھی باقی کا بھی کر لیتے ہیں, پھر دکھاتے ہیں آپ کو. اور ایک چیز کا آپ نے خاص طور پہ خیال رکھنا ہے کہ جب بھی اس کے اندر آپ نے ڈال کے گرینڈ کرنا ہے, یا جوسر میں یا بلینڈر میں کسی چیز میں بھی آپ نے جب گرینڈ کرنا ہے, تو اس کے اندر ہڈی کا پیس کوئی نہ آئے, ورنہ یہ بلیڈ خراب ہو جاتے ہیں. تو یہ اس کنڈیشن میں ہم نے اس کو گرینڈ کرنا ہے. اس میں بالکل دانہ نظر نہیں آنا چاہیے, ہلکا سا بالکل گرین ہے, نہیں تو سارا گرینڈ ہو چکا ہے. گوشت بھی ہر چیز میلٹ ہو گئی ہے, اور کلر بھی بہت خوبصورت آیا ہے. یہ میں قریب سے بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں, بہت شاندار بنا ہے. خوشبو بھی بہت پیاری آ رہی ہے, ذائقہ بھی انشاءاللہ بہت ٹیسٹی ہوگا. تو ابھی اس کا ہم یہاں پر نمک مرچ چکھ لیتے ہیں. یہ 2 ٹیبل سپون کالی مرچیں لی ہیں, اور 1/4 ٹیبل سپون سفید مرچیں لی ہیں, اور تقریباً 1.5 ٹیبل سپون ہم نے اس کا گرم مسالے کا ڈالا ہے. اور یہ ہم نے مکس کی ہیں. باقی نمک ہمارا اس میں بالکل صحیح تھا, کہ اپنے ذائقے کے حساب سے ہم نے اسی میں چیزیں ڈال دی ہیں. باقی آپ بھی اپنے حساب سے ہی چیزیں ڈال لیجیے گا. جی یہ فائنل شکل ہے اس کی, تیار ہو گیا ہریسہ ہمارا. تو ابھی اس کا ہم تڑکے کا سامان ریڈی کرتے ہیں. یہ سامان ہم نے ریڈی کر لیا. یہ ڈلے گا تڑکے کے لیے سامان ہے, اور یہ کبابوں کے لیے سامان ہے, جو کباب بننے ہیں ہمارے ہریسے کے. تو ہم بنا رہے ہیں چکن کے, آپ بیف کے بھی بنا سکتے ہیں اور مٹن کے بھی بنا سکتے ہیں. آئل گرم ہو چکا ہے توے پہ. کباب ریڈی ہو چکے ہیں ہمارے. یہ تھوڑے سے لال اس لیے کریں کہ یہ کرارے اچھے لگتے ہیں. اگر نرم ہوں گے تو پھر اچھے نہیں لگیں گے ہریسے میں. اب یہ فل اندر تک کوک ہو گئے ہیں, تو اب یہ اچھے لگیں گے کرکرے. تو یہ ½ کلو گوشت کے کباب ہم نے بنائے ہیں. تو یہ ہم نے ٹوٹے کر لیے ہیں اس کے اتنے سے ایک نوالے کے. تو یہ اس میں ڈالیں گے, اور تو یہ ہے کہ ہر نوالے میں ایک ایک پیس آ جائے کرے گا. ابھی ہم لگانے لگے ہیں تڑکا دیسی گھی کا. 1 پاؤ دیسی گھی کا تڑکا ہم لگانے لگے ہیں. تو یہ ہریسہ ہمارا ریڈی ہونے لگا. آئل دیسی گھی ہمارا گرم ہو گیا. تو ابھی اس میں ہم لگانے لگے ہیں تڑکا ادرک کا. ادرک ½ پاؤ لیا ہم نے. لاجواب خوشبو آ رہی ہے. تڑکا ریڈی ہو چکا ہے جی. اس میں اٹھا لوں گا نا اوپر. تو ابھی اس کو کر لیتے ہیں ڈش آؤٹ. ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں اس کو.
یہ ہے جی ہماری فائنل لک. اور پالک وغیرہ ہم نہیں بناتے. پالک کا بار بار میسیج آتا ہے, کمنٹس لکھتے ہیں لوگ, تو پالک سے ذائقہ تھوڑا سا اس کا چینج ہو جاتا ہے, وہ اچھا نہیں لگتا ہے ہمیں, اور نہ ہی اس کی ریسیپی پالک والی جو مجھے پتہ ہے.